आसमान देख रहे हैं ना, ये ग्राउंड फ्लोर है, इसके ऊपर 7 फ्लोर और है। 7 फ्लोर पे जो पेंट हाउस है उसमें गॉड रहता है। और ये मुझसे पूछेगा, इसकी मजाल होगी कि मुझसे पूछेगा कि तुमने क्या किया दुनिया में। मैं पूछूंगा अगर ये निकला कि भाई तुमने क्या किया। ये बात है उस सवाल की जो आज भी हमारे बीच जिंदा है। ये बात है 1/3 कुरान की, सूरह इखलास की। कुल हुवा अल्लाहु अहद अल्लाहु समद। तू अब भी नबी पर यकीन रखता है, बोल मरदूद। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग सूरह इखलास हमें 8 तरह के कुफ्र से बचाती है। बेचारों के इल्म की कमी है। मैं आपको बताऊं, इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने हुलूल का अकीदा तो छोड़ो, कब्रों के सामने झुकने को मना फरमाया। सजदा तो दूर की बात है, चूमने से भी मना किया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो कैसे हैं? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। तो आज की ये वीडियो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है और इस वीडियो को जो है आप लोग देखने से पहले शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो जो है हम सारे मुसलमानों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसे आपने थंबनेल देखा, थंबनेल में देखा हुई अल्लाह, और इसका जो टाइटल है वाई सूरह अल इखलास वाज रिवील्ड। सूरह अल इखलास को रिवील्ड किया गया था, यानी जो सूरह हम लोग पढ़ते हैं कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, तो उस सूरह के बारे में जो है पूरा एक्सप्लेनेशन है। और सूरह अल इखलास से ये जो है रिलेट है हु इज अल्लाह। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं। और इस वीडियो का पूरा क्रेडिट जाता है जिन्होंने इस वीडियो को बनाया है, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में बनाया है और बहुत ही अच्छी तरह से एक्सप्लेनेशन किया है। उस चैनल का नाम है रियली मकतूब चैनल। उन्होंने इस वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से सजाया है। तो चलिए इस वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो को जो है शेयर कर दीजिए। ये बात है कुरान की। ये आप आसमान देख रहे हैं ना, ये ग्राउंड फ्लोर है, इसके ऊपर 7 फ्लोर और है। 7 फ्लोर पे जो पेंट हाउस है उसमें गॉड रहता है। और ये मुझसे पूछेगा, इसकी मजाल होगी कि मुझसे पूछेगा कि तुमने क्या किया दुनिया में। मैं पूछूंगा अगर ये निकला कि भाई तुमने क्या किया। ये बात है उस सवाल की जो आज भी हमारे बीच जिंदा है। मैं मानता हूँ कि कहीं कोई भगवान नहीं है, किसी ने इस ब्रह्मांड को नहीं रचा और कोई हमारा भाग्य तय नहीं करता। ये बात अगर मैं अपने नाम से बोल दूं तो 50 लाठी वाले दल लेके पहुंच जाएंगे, लेकिन स्टीफन हॉकिंग के सामने किसी की हैसियत नहीं है कि कोई उंगली उठा सके। ये बात है उन अल्फाज की जिनको सुनकर जमीन, आसमान और पहाड़ का दिल फट पड़ने को करता है। ये जानना जरूरी है कि ईसा मसीह कौन है। असल में वो खुदा थे जो इंसानी रूप में दुनिया में आए। ये बात है 1/3 कुरान की, सूरह इखलास की। कुल हुवा अल्लाहु अहद अल्लाहु समद। कुरान की सारी सूरतों में सबसे ज्यादा पॉपुलर, सबसे ज्यादा याद की जाने वाली सूरत है सूरह इखलास। लेकिन अफसोस हम में से ज्यादातर लोगों के लिए कुल हुवल्लाहु अहद नमाज को जल्दी खत्म करने का शॉर्टकट है। अरे आ रहे हैं भाई, चलिए अम्मी देर हो रही है। बस 2 मिनट लगेंगे बेटा, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ूंगी नमाज में। ट्रेन में पढ़ लीजिएगा। लेकिन जब हम सहाबाओं की जिंदगी में झांक कर देखते हैं तो पता चलता है कि उन्हें सूरह इखलास से इतनी ज्यादा, इतनी बेपनाह मोहब्बत थी कि जब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सड़क पे घसीटा जा रहा था, उनके सीने पर पत्थर रखा जा रहा था, वो तब भी कह रहे थे अहदुन अहद अहदुन अहद। बता, क्या तू अब भी नबी पर यकीन रखता है, बोल मरदूद। बुलाओ अपने उस अल्लाह को। जैसा कि हम जानते हैं कि कुरान की सूरतों के नाम उनके अंदर इस्तेमाल होने वाले लफ्जों के नाम पर रखे गए हैं, जैसे सूरह फील, सूरह काफिरून, सूरह माऊन। लेकिन इस पूरी सूरत के अंदर आपको कहीं भी इखलास लफ्ज नहीं नजर आएगा। उसके बावजूद भी इसका नाम सूरह इखलास रखा गया है इसकी खूबी के ऊपर, क्योंकि जब इंसान इस सूरत को समझ लेता है तो उसके बाद वो हर तरह के शिर्क से पाक हो जाता है। बाबा, ये बात समझ नहीं आई कि इस सूरा का नाम सबसे अलग क्यों है? क्योंकि ये शिर्क को जलाकर राख कर देती है, इसलिए इसका नाम वो नहीं है जो इसके अंदर लिखा है, बल्कि वो है जो ये इसके पढ़ने वाले को बना देती है, बिल्कुल पाक। अब समझ आया। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग सूरह इखलास हमें 8 तरह के कुफ्र से बचाती है। काजी अबू बकर कहते हैं कि इखलास वो नायाब मोती है कि अगर आपने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक लम्हे के लिए भी उस अल्लाह की इबादत इखलास के साथ कर ली तो वो इबादत आपके लिए आखिरत तक काफी होगी। Ikhlas is so precious that even if you're sincere for a moment in your life, it'll be enough for you. क्या है सूरह इखलास के नादिल होने के पीछे का वाकया? ये सूरत हमें ऐसा कौन सा लिटमस टेस्ट सिखाती है जिससे हम बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं कि कहीं जाने अनजाने हम शिर्क तो नहीं कर रहे। बेचारों के इल्म की कमी है। मैं आपको बताऊं, इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने हुलूल का अकीदा तो छोड़ो, कब्रों के सामने झुकने को मना फरमाया। सजदा तो दूर की बात है, चूमने से भी मना किया। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, 1400 साल पुरानी इस सूरत का क्या काम है आज हमारी जिंदगी में? इन सब सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद।
اسکالرز کہتے ہیں کہ سورہ اخلاص مکہ کے اس دور میں نازل ہوئی جب مکہ اور تمام دنیا شرک میں بری طرح مبتلا تھے۔ کرسچنز نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا لیا تھا۔ مکہ میں بت پرستی عام ہو گئی تھی۔ دنیا کے کسی ریلیجن میں کوئی ایسا خدا نہ تھا جس کی شکل نہ ہو، جس کی بیوی نہ ہو، جس کے بچے نہ ہو، جس کی ماں نہ ہو، جس کی ساس نہ ہو۔ میرے پیچھے دیکھ رہے ہو، یہ ہے عزا کی بیٹی منات۔ اس کی پیروی کرو، اگر یہ خوش ہو گئی تو اللہ کے آگے تمہاری سفارش لگا دے گی۔ آؤ اس کے آگے سر جھکاؤ اور جو دل میں ہے مانگ لو۔ جی بہتر۔ دنیا کا یہ وہ دور تھا جب لوگ ابراہیم علیہ السلام کی سکھائی ٹیچنگز کو بھول چکے تھے۔ بس مٹھی بھر لوگ ہی تھے جو ابراہیم علیہ السلام کی دین پر تھے، جو ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ کافرون کو نازل کیا تو مکہ کے اندر ایک طوفان برپا ہو گیا۔ ابو طالب، کافروں میں ہنگامہ کھڑا ہو گیا ہے، پیغمبر پر سورہ کافرون نازل ہوئی ہے۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دو کہ اے کافرو، جن بتوں کو تم پوجتے ہو ان کو میں نہیں پوجتا۔ سورہ کافرون کے نازل ہونے سے مکہ کے اندر ایک کھلبلی مچ گئی۔ آس پاس کے یہودی، نجران کے کرسچن، ایون تمام دنیا کے لوگوں کے اندر یہ سوال پیدا ہوا کہ آخر اللہ ہے کون؟ خوش آمدید محمد۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ اس کی عبادت نہیں کرتے جس کی عبادت ہم کرتے ہیں، اور نہ آپ اس کی عبادت کرنے والے ہیں جس کی عبادت ہم کرتے ہیں، اور نہ ہم اس کی عبادت کرنے والے ہیں جس کی عبادت آپ کرتے ہیں۔ ذرا یہ تو بتائیے کہ آخر آپ عبادت کرتے کس کی ہیں؟ تو ان لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آنا ایک دم لازمی تھا، کامن تھا، کیونکہ ایک بہت لمبے عرصے تک ان لوگوں نے کبھی ایک خدا کی عبادت نہیں کی تھی۔ ان کے خدا کی شکل بھی ہوتی تھی، ان کا خدا شادیاں بھی کرتا تھا۔ تو یہ اب سوال لے کر پہنچنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ ہمیں یہ تو بتائیے کہ وہ خدا ہے کون جس کی آپ عبادت کرتے ہیں۔ عرب کے کسی ریگستان میں لگتا ہے ڈاکو آ رہے ہیں، تم رکو میں دیکھتا ہوں۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں، آج ہم لوٹنے نہیں پوچھنے نکلے ہیں کہ محمد ہمیں جس اللہ کی طرف بلاتے ہیں وہ بنا کس چیز کا ہے؟ کیا وہ سونے چاندی کا بنا ہے یا وہ لوہے کا ہے؟ خیبر عرب میں یہودیوں کی سب سے بڑی آبادی۔ خوش آمدید، کافی جلدی لوٹ آئے آپ لوگ۔ میں بے صبر ہوں یہ جاننے کے لیے کہ مکہ میں کیا معاملہ رہا۔ امید ہے آپ نے وہی سوال پوچھے ہوں گے جو میں نے آپ سے کہے تھے۔ جی بالکل، ہم نے محمد سے پوچھا کہ اللہ نے ملائکہ کو نور سے بنایا ہے، آدم کو مٹی سے، ابلیس کو آگ سے، اور آسمان کو دھوئیں سے۔ تو ہمیں بتائیے آپ کا اللہ آخر کس چیز سے بنا ہے؟ شاید ہم آپ پر ایمان لے آئیں۔ اور ان کا جواب تھا کہ اس نے ہر چیز بنائی ہے، نہ کہ وہ خود کسی چیز سے بنا ہے۔ مجھے لگتا ہے وہ سچے پیغمبر ہیں۔ یہاں آپ غلط ہیں، پیغمبر آئے گا تو ہماری نسل سے ہی آئے گا۔ ہر بار جب اللہ کے نبی سے کوئی یہ سوال کرتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی جواب دیتے جس کا حکم انہیں اللہ نے دیا تھا۔ کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے۔ اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا، اور کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ بہت سارے لوگوں کو یہ مغالطہ بھی رہتا ہے کہ شاید سورہ اخلاص مدینہ میں نازل ہوئی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ سورت مکہ کے شروعاتی دنوں میں ہی نازل ہوئی، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے پہلے نازل ہوئی۔ تبھی جب ان پہ کوڑے برسائے جاتے تھے، انہیں پریشان کیا جاتا تھا، اس کے باوجود بھی وہ احد احد ہی کہتے تھے۔ وہ کسی درجے میں بھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو یہ احد اس وقت ان کی زبان سے نکل رہا ہے، یہ قطعی ثبوت ہے اس کا کہ یہ سورہ مبارکہ اس وقت نازل ہو چکی تھی، اور اسی کے حوالے سے قل هو اللہ احد۔ پر کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کون ہے، کیسا دکھتا ہے، وہ کہاں رہتا ہے، کتنی اس کی اولاد ہے، اس طرح کے سوالوں کے جواب کے لیے اس سورت کو ہر موقع پر اللہ کے نبی نے پڑھ کر سنا دیا۔ مدینہ، ہجرت کے بعد کا دور۔ اے اللہ کے پیغمبر، ہم نذران کے پادری ہیں اور آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ اللہ کون ہے، وہ کیسا دکھتا ہے، اور اس کے علاوہ کیا عیسیٰ مسیح اللہ کی اولاد ہیں؟ اس کی کتنی اولادیں ہیں، اور کیا اس کی کوئی بیٹی بھی ہے؟ یہ سب ہمیں بتائیے پیغمبر۔ کہہ دو اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا۔ جب صحاباؤں کو اس سورت کی امپورٹنس پتہ چلی تو انہیں اس سورت سے اتنی محبت ہو گئی کہ دن رات صبح شام جب موقع لگتا وہ اسے پڑھ لیا کرتے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک سفر کے دوران ایک سردار پورے راستے قل هو اللہ احد پڑھتے رہے۔ سفر سے واپس آ کر صحاباؤں نے اللہ کے نبی کو یہ بات بتائی تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ان سے کہہ دیجئے گا کہ اللہ loves him،
اللہ انہیں محبوب رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں ایک اور مشہور نریشن ملتی ہے کہ مدینہ میں ایک صحابی نماز پڑھایا کرتے تھے اور الحمدللہ رب العالمین کے بعد وہ سورہ اخلاص پڑھا کرتے اور اس کے بعد کوئی اور سورت پڑھا کرتے۔ اب یہ معاملہ کئی دنوں، کئی ہفتوں، کئی مہینوں تک چلتا رہا تو پیچھے نماز پڑھنے والے لوگ پریشان ہو گئے کہ بھئی یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوا نماز پڑھانے کا۔ میں نے ڈھکے چھپے لفظوں میں سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ رہے امام صاحب، زیادہ لوگوں کا جانا ٹھیک نہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ یہاں سب خیریت؟ ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے تھے کہ الحمدو کے بعد آپ صرف اخلاص ہی پڑھائیے یا پھر کوئی اور سورت۔ الحمدو کے بعد 2 سورتیں پڑھانا ہمیں کچھ ٹھیک نہیں لگتا۔ تو آپ ایسا کیجئے، مسجد کا امام کسی اور کو بنا لیجئے، میں سورہ اخلاص پڑھنا نہیں چھوڑ سکتا۔ اور جب امام صاحب اس بات پہ راضی نہ ہوئے تو پھر یہ لوگ اللہ کے نبی کے پاس گئے اور سارا واقعہ کہہ سنایا۔ اللہ کے نبی نے ان سے کہا کہ جائیے اور جا کر ذرا پتہ کیجئے کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ پیغمبر آپ کے اس عمل کی وجہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ میں اپنے اس عمل کو راز رکھنا چاہتا تھا، لیکن یہ پیغمبر کا حکم ہے تو آپ اللہ کے نبی کو بتا دیجئے کہ مجھے اس صورت سے محبت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو صحابیوں سے کہا کہ آپ جا کر ان سے کہہ دیجئے گا کہ اس صورت نے ان کو جنت میں داخل کرا دیا ہے۔ تو یہ تھی سورہ اخلاص کی بیک گراؤنڈ سٹوری۔ اس سے پہلے کہ ہم ان سورت کی آیتوں کو سمجھیں، ہمیں یہ سمجھنا بے انتہا ضروری ہے کہ یہ سورت ہماری زندگی میں کیا اہمیت رکھتی ہے۔ اس کے لیے یہ کہانی سنیے۔ تو بات ہے 1930 کے بنارس کی۔ سید خاندان میں زیتونہ بھی جب شادی کر کے آئیں تو ان کی ساس نے انہیں ایک سونے کا ہار دیا۔ دلہن، یہ ہے اصلی سونے کا ہار، ہمارے خاندان کی شان، اس کا بہت خیال رکھنا۔ آپ بالکل بے فکر رہیں امی، میں اس کا رکھوں گی بہت خیال۔ جیتی رہو میری جان، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ کچھ سال گزرے، زیتونہ بھی بہو سے امی اور امی سے ساس بن گئی۔ انہوں نے وہ ہار اپنی بہو کو دیا اور سیم وہی بات کہی جو ان سے ان کے ساس نے کہی تھی۔ دلہن، یہ ہے اصلی سونے کا ہار، ہمارے خاندان کی شان۔ آپ بالکل بے فکر رہیں امی، میں اس کا رکھوں گی بہت خیال۔ جیتی رہو میری جان، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ وقت کا پہیہ گھومتا رہا، نسلیں بدلتی رہیں اور آخر ایک دن ایسا آیا کہ سید خاندان کے اوپر مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ سمجھ میں نہیں آیا کیا کریں۔ تب ان کی پوتی صدف نے کہا، اپنا خاندانی ہار بیچ دیتے ہیں، اس مصیبت کے وقت کم سے کم وہ ہار ہی تو کام آئے گا۔ ٹھیک کہتی ہو چھوٹی، اس وقت یہی صحیح ہے۔ پیسوں کی ضرورت تھی، حالات بہت زیادہ خراب تھے، تو یہ لوگ من مار کر ہار لے کر سنار کے پاس پہنچ گئے۔ سنار نے ہار کو دیکھا، چیک کیا اور مسکرا کر بولا، کیا خان صاحب مذاق کر رہے ہیں کیا؟ یہ ہار تو 100% نقلی ہے۔ وہ پھر دوسرے سنار کے پاس گئے، پھر دوسرے سنار نے بھی یہی بات کہی۔ سارا دن وہ شہر کے الگ الگ سناروں کے پاس گھومتے رہے اور ہر سنار کا وہی جواب تھا، سوری سر، دس از فیک۔ اب یہاں ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، وہ ہار کتنے سال تک سید خاندان کے پاس تھا؟ تب بھی انہیں پتا نہیں چلا کہ ہار اصلی ہے یا نقلی۔ لیکن سنار کو کیسے پتا چل گیا کہ وہ ہار نقلی ہے؟ کیونکہ سنار کے پاس ایک پتھر ہوتا ہے، اس پتھر کو کہتے ہیں ٹچ سٹون۔ اس پتھر کے اوپر جب آپ سونے کو گھستے ہیں نا تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سونا ہے یا پیتل، لوہا ہے یا چاندی۔ بالکل اسی طرح سورہ اخلاص قرآن مجید کا وہ ٹچ سٹون ہے، یعنی وہ پیمانہ ہے، وہ اسکیل ہے جس پر آپ بڑے آرام سے اپنے ایمان کو چیک کر سکتے ہیں، یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کا ایمان سونا ہے یا پیتل۔ کیونکہ اگر آپ کا عقیدہ، آپ کا طریقہ، آپ کا عمل ان 4 آیتوں سے میچ نہیں کر رہا تو شاید جس چیز کو آپ ایمان سمجھ رہے ہیں، سونا سمجھ رہے ہیں، وہ اصل میں پیتل ہے۔ پوری زندگی جسے سونا سمجھتے رہیں وہ پیتل نکلی۔ کاش پہلے ہی ہم نے پرکھ کر لی ہوتی۔ اب کیا ہوگا بابا؟ ہوگا کیا شہلا، اب بھگتیں گے اپنی غفلت کی سزا۔ تو چلیے قرآن کے اس ٹچ سٹون کو سمجھتے ہیں آسان طریقے سے، سنیمیٹک انداز۔ ابو عروہ، وہ سورت تو سناؤ جو نبی پر نازل ہوئی تھی، کیوں نہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔
اس सूरत को शुरू करने से पहले बस मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूँ कि अगर हो सके तो आप नोट्स बनाया करिए, उससे आपको ये सूरत याद रहेगी। आई एम श्योर कि पुरानी बहुत सारी सूरतों को आप अब तक भूल भी चुके होंगे, तो अगर आप नोट्स बनाएंगे तो वो आपके लिए भी आसानी होगी, उन्हें रिवाइज करना भी आसान होगा। जैसा कि आप चार्ट पर देख सकते हैं कि सूरह इखलास को स्कॉलर्स ने तकरीबन 20 नाम दिए हैं, सूरह तौहीद, सूरह असास, सूरह अमन, सूरह नजात और भी कई सारे, लेकिन सबसे फेमस नाम सूरह इखलास है। तो पहली आयत क्या है? कुल हुवल्लाहु अहद, यानी कह दीजिए कि अल्लाह एक है। अब जैसे हम सूरह काफिरून में पढ़ चुके हैं कि कुल एक कमांडिंग वर्ब है, यानी ये अल्लाह का हुक्म है। तो जब यहाँ पर ये कुल आ गया तो ये बात साफ हो गई कि अब ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास से नहीं कह रहे, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें ये बात कहने का हुक्म दिया है। लेकिन जब हम सूरह काफिरून वाली आयत पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि उसमें कहा जा रहा है काफिरों से कह दीजिए। अब यहाँ पर ऑडियंस बताई ही नहीं गई, ये बताया ही नहीं गया कि भाई कहना किससे है। कहो कि वो माबूद बरहक जिसकी मैं इबादत करता हूँ अल्लाह है, वो एक है। तो स्कॉलर्स की राय ये है कि जब ऑडियंस फिक्स ना हो तो इसका मतलब अब ये है कि अब ये मैसेज यूनिवर्सल हो चुका है। अब ये बात हर किसी से कहनी है, इस ज़मीन से कहनी है, इस आसमान से कहना है, अपने आप से कहना है, दुनिया के हर इंसान से कहना है कि मेरा अल्लाह एक है। अब यहाँ पर जो हुआ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है इसका मतलब होता है ही, यानी वो। लेकिन अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते कुल अल्लाहु अहद, तब भी बात वही होती, कह दीजिए अल्लाह एक है। हुआ की जरूरत क्या थी? अब जनरली जब हम दुनिया में कोई कहानी सुनते हैं या कोई बात करते हैं तो नाउन पहले आता है और प्रोनाउन बाद में आता है। यानी ये कहा जाएगा कि जंगल में एक शेर रहता था, वो शेर जो बड़ा खूंखार था। अब देखिए यहाँ पे शेर का इंट्रोडक्शन पहले आ गया है, लेकिन अगर मैं आपसे कहता वो बड़ा खूंखार था तो फौरन सामने वाला पूछेगा कौन खूंखार था? तो बिल्कुल यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुआ का लफ्ज़ इस्तेमाल करने से एक चौंकाने वाला अंदाज पेश कर दिया। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ये कह रहे हैं चौंकाने वाले अंदाज में कि कह दीजिए कि वो एक है। अब वो कौन है? वो जिसको आपकी फितरत पहचानती है, जो आपके अंदर मौजूद है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को इस फितरत पे पैदा किया है कि उसके जहन में ये बात, उसके अंदर ये बात घुली हुई है, उसकी रूह ये बात जानती है कि कोई है, वो एक अल्लाह है जो उसकी बॉडी को, इस निज़ाम को, इस सारी दुनिया को चला रहा है। अब यहाँ पर जो अल्लाह का नाम है वो एक प्रॉपर नेम है। दुनिया में आप किसी भी नाम को प्लूरल बना सकते हैं, उसमें एस लगा सकते हैं, जैसे गॉड के गॉड्स हो सकते हैं, देवी का देवियों, देवताओं, खुदाओं, जादूगरों। यानी अल्लाह को अल्लाज नहीं कर सकते, इस वाहिद में जमा नहीं लगा सकते। खुदा का तसव्वुर हम कायम नहीं कर सकते, लेकिन खुदा के साथ हमारा जो बातनी रिश्ता है कि अंदर महसूस होता है कि है। इसके अलावा आप हिस्ट्री की किताब उठा के देखिए, कितने सारे राजा आए, बादशाह आए, मुशरिक आए, फिरौन ने अपने आप को खुदा कहा, कारून ने अपने खजाने पे इतना सारा घमंड किया, लेकिन कभी किसी की ये हिम्मत नहीं हुई, किसी को ये आइडिया नहीं आया कि वो अपने बुत का नाम अल्लाह रख लेता। तो यानी ये अल्लाह का डिवाइन प्लान है, अल्लाह का डिवाइन नेम है, इस पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कॉपीराइट है। अब यहाँ पर जो अहद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है ये बड़ा यूनिक है। इसका मतलब होता है एक, लेकिन ये एक गिनती वाला एक नहीं है, क्योंकि अरबी में गिनती वाले एक के लिए कहा जाता है वाहिद। तो जब यहाँ अहद कहा गया तो अब इसका मतलब है कि अब ना इसके आगे कुछ है, ना इसके पीछे कुछ है, ना इसके जैसा कुछ है, और ना ही इसके जैसा कभी कुछ होगा, ना ही किसी चीज से मिलकर बना है। मिसाल के तौर पर आपके पास एक केक है तो आप कहेंगे मेरे पास एक वाहिद केक है। आप ये नहीं कह सकते कि मेरे पास अहद केक है। क्यों? क्योंकि आपका केक बहुत सारी चीजों से मिलकर बना है। इसके अलावा अगर उस केक के साथ एक और केक को रख दिया जाए तो वो दो केक हो जाएंगे। अगर उस केक के पीसेस कर दिए जाएं तो बहुत सारी पेस्ट्रीज बन जाएंगी। इस आयत ने ईसाइयों के ट्रिनिटी वाले कॉन्सेप्ट को बिल्कुल खत्म कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। क्योंकि ईसाई क्या कहते हैं कि अल्लाह के तीन हिस्से हैं। खुदा, गॉड एज फादर, गॉड एज सन जीसस, एंड नंबर 3 द होली गोस्ट, रूहुल कुद्स, हजरत जिब्राइल। अस्तगफिरुल्लाह। तो इस पूरी आयत में क्या बात हो रही है? कह दीजिए कि अल्लाह एक है, अकेला है। अब लोगों के दिमाग में ये बात आएगी कि अल्लाह अगर अकेला है तो शायद वो कमजोर हो, क्योंकि अकेला अक्सर कमजोर ही होता है। तो इसका जवाब अल्लाह ने दूसरी आयत में दिया, अल्लाहुस समद, यानी अल्लाह बेनियाज है, किसी पर डिपेंड नहीं करता। ये आयत असल में अल्लाह का इंट्रोडक्शन है। यहाँ अल्लाह ये बता रहा है कि वो है कौन, उसकी पहचान क्या है, उसकी आइडेंटिटी क्या है। अस-समद का ये लफ्ज पूरे कुरान मजीद में सिर्फ एक ही बार आया है और ये इस सूरत का सबसे हैवी वर्ड है। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा, केयरफुली, बहुत ध्यान से, ठीक है। जब ये सूरत नाज़िल हुई तो सहाबाओं ने अल्लाह के नबी से पूछा कि ए अल्लाह के नबी, ये अस-समद क्या है?
تو اللہ کے نبی نے کہا کہ الصمد وہ سردار ہے، وہ چیف ہے جو لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. یعنی الصمد وہ ہے جس کے اوپر ساری کائنات ڈیپینڈ کرتی ہے، دنیا کی ہر چیز اس کی محتاج ہے. جیسے جانور ہو یا انسان ہو، ہم سب کو ہر وقت ہوا چاہیے، پانی چاہیے، بھوک لگی ہے تو کھانا چاہیے، دل دکھ گیا ہے، گلے تک آنسو بھر آئے ہیں تو کمفرٹ چاہیے، اکیلے میں ڈر لگ رہا ہے تو سکون چاہیے. تو ایسی سچویشن میں ہم کس کے پاس جاتے ہیں؟ اس ایک اللہ کے پاس جاتے ہیں. یا اللہ grant us Jannah without reckoning یا اللہ. اب اس آیت نے ان سارے بلیف کو، ان سارے سائنٹسٹ کی تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا جو یہ کہتے ہیں کہ خدا ہے ہی نہیں اور یہ دنیا کا نظام اپنے آپ چل رہا ہے، گریوٹی نے ہر چیز کو تھام رکھا ہے اور وہی اس کو مینج کر رہی ہے. پر یہ آیت کہتی ہے کہ اللہ الصمد ہے، اسی لیے گریوٹی بھی اللہ کی محتاج ہے. تو پہلی اور دوسری آیتوں میں کیا بات ہو رہی ہے کہ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے اور وہ سب کے ساتھ ہے، سب کا خیال رکھنے والا ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد، کہہ دو اللہ بے ہما ہے، اللہ باہما ہے. بے ہما کا ترجمہ کہہ دو اللہ سب سے الگ ہے اور اللہ سب کے ساتھ ہے. آیت نمبر 3، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی سے پیدا ہے اور نہ اس سے کوئی پیدا ہے. اب یہاں لام کا یوز کیا جا رہا ہے جس سے یہ بات صاف ہو گئی کہ یہ آیت پاسٹ ٹینس میں بات کر رہی ہے. لیکن پاسٹ ٹینس میں ہی کیوں؟ تو جیسا ہم ویڈیو کے شروع میں جان چکے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بھی ریلیجنز تھے، جو بھی مذہب تھے، ان سب نے گاڈ کو ہیومنائز کر دیا تھا. تو اس آیت نے اس پورے بلیف کو ریجیکٹ کر دیا کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے یا اللہ کسی کا بیٹا ہے. کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے. اللہ بے نیاز ہے، وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا. لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا بھی تو اس بات میں پرابلم کیا ہے؟ تو اس بات میں پرابلم یہ ہے کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا تو اللہ ڈیوائیڈ ہو جاتا، پھر اللہ احد نہیں رہتا. اور جیسا کہ ہم ہالی ووڈ کی بہت ساری فلموں میں دیکھتے ہیں کہ دو خدا ہو گئے اور اتنی بڑی پرابلم کریٹ ہو گئی کہ پھر بڑے خدا کو زمین پر آنا پڑا چھوٹے خدا کو مینج کرنے کے لیے. پتا جی، ہم مل کر ان کا خاتمہ کریں گے. خاموش. لافی، یہ سب ختم کرو. آپ کے بیٹے نے شروعات کی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ بات اتنی ناپسند ہے کہ سورہ مریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال ہدا، یعنی اور کہتے ہیں کہ رحمان بیٹا رکھتا ہے. ایسا کہنے والوں، یہ تو تم بری بات زبان پر لاتے ہو. قریب ہے کہ اس جھوٹ سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ پارا پارا ہو کر گر پڑے. آخری آیت، آیت نمبر 4، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے. اب یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ پہلی آیت احد پہ ختم ہوئی ہے اور آخری آیت بھی احد پر ہی ختم ہو رہی ہے. اب جلدی سے سمجھتے ہیں کہ ان چاروں آیتوں میں اصل میں بات ہوئی کیا ہے. تو پہلی آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہہ دیجئے اس دنیا کی ہر چیز سے کہ اللہ ایک ہے اور اللہ اکیلا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کمزور ہے، بلکہ ساری کائنات اس پر ڈیپینڈ کرتی ہے. اور کیونکہ وہ یونیک ہے اس لیے نہ اس کا کوئی بیٹا ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. اور وہ اللہ اتنا یونیک ہے کہ اس کی یونیکنیس کا کوئی کمپیریزن نہیں، کوئی مقابلہ نہیں. اب اسکرین پر آپ ایک چارٹ دیکھ رہے ہوں گے. یہ چارٹ میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے تاکہ آپ یہ آرام سے سمجھ سکیں کہ یہ آیت ہمیں کون کون سے کفر سے بچاتی ہے، محفوظ رکھتی ہے. اللہ کے نبی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر میں اس سورت کی اتنی زیادہ اہمیت تھی کہ انہوں نے کہا کہ جب کوئی انسان قل هو اللہ احد یعنی سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو اس کو 1/3 1/3 قرآن کا ثواب ملتا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ 3 بار قل هو اللہ احد پڑھ لینے سے آپ کو پورے قرآن کا ثواب مل جائے گا، بلکہ جب آپ قرآن کو سمجھیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ اسکالرز نے قرآن کو 3 کیٹیگریز میں 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا ہے. قرآن کا پہلا 1/3 حصہ یعنی 1/3 حصہ بات کرتا ہے حلال کی، حرام کی، نماز کی، روزے کی، زکوٰۃ کی. قرآن کا دوسرا 1/3 حصہ بات کرتا ہے نبیوں کے بارے میں، جہنم کے بارے میں، آخرت کے بارے میں، موت اور زندگی کے بارے میں، جنت کے بارے میں. اور قرآن کا تیسرا حصہ بات کرتا ہے توحید کے بارے میں، یعنی اللہ کون ہے، اس کی کیا خوبیاں ہیں، اللہ کے ایٹریبیوٹس کیا ہیں. اب کیونکہ سورہ اخلاص کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 4 لائنوں میں پوری توحید کو سمیٹ دیا ہے، اس وجہ سے اس سورت کو پڑھنے کا جو ثواب ہے وہ 1/3 قرآن کے برابر ہے. کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے، وہ ایک ہے. تو یہ تھی سورہ اخلاص کی آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ. اب سمجھتے ہیں کہ یہ سورت آج ہماری زندگی میں کیا رول رکھتی ہے، کس طرح سے ہمیں ہیلپ کرتی ہے اور اس سورت کی طرف ہمارا کیا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے.
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि हमने एक कम्युनिटी बनाई है जिसके अंदर हम ऐसे लोगों को जोड़ रहे हैं जो सेम आइडियोलॉजी के हों, जिससे हमें एज ए क्रिएटर सपोर्ट मिल सके, हम इस काम को फुल टाइम कर सके। क्योंकि जब आप सोशल मीडिया पर इस्लामिक वीडियोस बनाते हैं तब आपको एड्स नहीं मिला करते। इसके अलावा हमारी वीडियो पर जो एड्स आते हैं उसमें बहुत सारी कैटेगरीज हमने ब्लॉक की हुई हैं, इसलिए थोड़ा सा दिल बड़ा करके आप हमें ज्वाइन कीजिए और ज्वाइन करने से आपको भी बहुत सारे फायदे होंगे। हम ये वीडियोस कैसे बनाते हैं, किस तरह से एआई का इस्तेमाल करते हैं, कैसे स्क्रिप्टिंग की जाती है, ये सारी बातें हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस QR कोड को स्कैन करके आप हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बन सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में भी एक लिंक मौजूद है, आप उसका भी इस्तेमाल करके हमारी कम्युनिटी के मेंबर बन सकते हैं। चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले ये समझिए कि ये सूरत अल्लाह का बायोडेटा है, अल्लाह की पहचान है। तो आज से हमारा ये एटीट्यूड होना चाहिए कि अब जब मैं इस नमाज में सूरत को पढ़ूंगा या पढ़ूंगी, उसे जल्दी या शॉर्टकट के लिए नहीं पढ़ूंगी, बल्कि महसूस करूंगी कि मैं अपने अल्लाह की खूबी को बयान कर रही हूँ या कर रहा हूँ। इस मोहब्बत के साथ, इस अंडरस्टैंडिंग के साथ हम आज से इस सूरत को नमाज में पढ़ेंगे ताकि हम भी जन्नत में दाखिल हो सकें जिस तरह वो सहाबी दाखिल हुए थे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला से बेइंतहा मोहब्बत करते थे, इस सूरत से मोहब्बत करते थे। इसके अलावा इस सूरत को चलते फिरते जब मौका लगे पढ़ने का शौक पैदा करें ताकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ हमारा एक एटीट्यूड बने। हम बार बार अपने आप को रिमाइंड करा सकें कि अल्लाह एक है, अल्लाह किसी से पैदा नहीं है, अल्लाह ने किसी को पैदा नहीं किया। और जब हमारे अंदर ये बात पैदा होगी तो हमारे बच्चों में पैदा होगी और धीरे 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 शायद 1-2 नस्लों के बाद ये सूरत की अंडरस्टैंडिंग बहुत आम हो जाएगी, हर इंसान के दिल में हो जाएगी और लोग इसको एज ए शॉर्टकट इस्तेमाल नहीं करेंगे। तीसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि अपने ईमान को ना चेक करते रहें, जैतूना बीज ऐसे ना बने जिन्होंने पीतल को संभाल के रखा हुआ है। इसके अलावा ज़िंदगी में कितनी बार होता है ना कि हम डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं। सुबह सुबह उठते हैं तो दिल डूबा हुआ होता है, ऐसा लगता है कि शायद अब ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। ऐसा महसूस होता है कि अरे अगर इससे ताल्लुकात नहीं बनाए, इसकी बात नहीं मानी तो ये डील मेरे हाथ से चली जाएगी, उसकी नाजायज़ बात को बर्दाश्त नहीं किया तो मेरा ये ताल्लुक़ ख़त्म हो जाएगा, ये रिश्ता ख़त्म हो जाएगा। इस तरह के डर से अपने आप को बचाएं। याद रखें आपको अपना बेस्ट देना है क्योंकि अल्लाह असमद है, हर चीज़ उसके कंट्रोल में है। आपको अपनी बेहतर से बेहतर कोशिश करनी है और फिर सारा मामला अल्लाह सुब्हानहू तआला के हाथ में छोड़ देना है। Rumi says, show me the people that don't fear snakes, because the snake is makhluq. Fear the khaliq, don't fear the makhluq. Doesn't mean that you go and just handle a snake. That's not the point. But the point is that your fear is misplaced. उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, बात समझ आई होगी। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में सारी किताबों के लिंक मौजूद हैं। ये वीडियो सिर्फ एक कोशिश है आपको ये बताने की कुरान इज़ वेरी इजी टू अंडरस्टैंड, इसलिए आप खुद पढ़िए, क्रॉस चेक कीजिए ताकि कोई आपको बेवकूफ़ ना बना सके, कोई आपको गुमराह ना कर सके। हम सब जन्नत में जाना चाहते हैं लेकिन बातें करने से रास्ते तय नहीं हुआ करते, उसके लिए अपने कंफर्ट जोन से निकलना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस बात को मानेंगे, पढ़ेंगे। वीडियो कैसी लगी इसके बारे में मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा क्योंकि आपके कमेंट से एक आइडिया लगता है, मुझे फीडबैक मिलता है और वीडियो को